बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबीला वॉइस सेंटर में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और प्यार भरा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए और आपकी तमाम मुश्किलात को हल फरमाए, आमीन। तो चलिए आज की वीडियो की जानिब हम बढ़ते हैं। मक्का के इर्द गिर्द कई छोटे छोटे कबीले मुकीम थे। इन्हीं में से एक कबीला बनु अराश था। एक शख्स जो कि बनु अराश कबीले से ताल्लुक़ रखता था, उसका कोई मुसलसल रोज़गार ना था और ना ही वो आला दर्जे का कोई ताजर था, क्योंकि उन दिनों तिजारत का पेशा ख़ासा अहम हुआ करता था। लिहाजा इसने भी वही किया। वो अपने पास मौजूद रकम के मुताबिक जानवर ख़रीदता और मक्का चूँकि बड़े बड़े सरदार वहाँ मौजूद थे, इन्हें लाकर बेच देता और अपनी कीमतें ख़रीद से ज़्यादा कुछ रकम हासिल करके मुनाफा हासिल करता। ये काम उसका मामूल बन चुका था। वो अक्सर जानवर मक्का के बाज़ार में लाकर बेचता और एक आदमी ने तो नाउज़ बिल्ला उससे कह रखा था कि यहाँ पर एक जादूगर है, तुम उसके बहकावाओं से बच कर रहना। उसने नबूवत का दावा किया है। क्योंकि ये जगह उसके लिए नई थी, इसलिए उसने बताने वाले शख्स का यकीन कर लिया और मज़ीद कोई सवाल ना किया। एक दिन वो ताजर अपने साथ 2 बेहतरीन ऊँट फ़रोख्त करने के लिए लाया, लेकिन इसकी बदकिस्मती कि इस दिन इसे अबू जहल ने इससे वो ऊँट ख़रीद लिए और जब कीमत अदा करने की बारी आई तो कहने लगा, कल मेरे घर आकर पैसे ले लेना। ये सुनकर ताजर ने कहा कि मैं आपका घर कहाँ तलाश करूँगा। अबू जहल ने उसे अपने घर का रास्ता समझाया। खैर वो बेचारा मरता क्या ना करता। अबू जहल की ज़ालिमाना सरदारी का कुछ इल्म तो था, इसलिए उसने ज़्यादा ज़ोर नहीं दिया और अगले रोज़ कीमत लेने पर राज़ी हो गया। मक्का में इस ताजर का कोई ना था, ना कोई घर, ना ठिकाना। वो रात इसने गलियों में गुजार दी। अगली सुबह वो अबू जहल के घर पहुंचा। दरवाज़े पर दस्तक दी। अबू जहल बाहर आया। इसने इसे देखकर पैसों का तकाज़ा किया तो कहने लगा कि अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, तुम कल आ जाना। वो ताजर बहुत मायूस होकर आ गया। अगले रोज़ खैर 3 दिनों तक अबू जहल के दरवाज़े पर वो ताजर जाता रहा, लेकिन उसने पैसे अदा ना किए। इस तरह 3 दिन गुजर गए। चौथे रोज़ वो ताजर अबू जहल के दरवाज़े पर गया और बात को ज़रा ज़ोर देकर कहा कि जनाब, मैं 3 दिन से भूखा हूँ, गलियों में रातें बसर कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर बेगाना हूँ, मेरा यहाँ पर अपना कोई नहीं, मेरे पास वापसी का ज़रिया भी नहीं है। मेहरबानी फरमाइए और मेरे जानवरों की कीमत मुझे दे दें। अबू जहल जो था ही बेईमान, दिल की बात ज़ुबान पर ले आया। कहने लगा, चल दफ़ा हो जा यहाँ से, मैं तुम्हें तुम्हारे पैसे नहीं दूँगा। जाओ, जिससे मर्ज़ी जाकर अपने पैसे वसूल कर लो। ताजर तो जैसे हवास बाख्ता हो गया। 3 दिन के मुसलसल इंतज़ार और भूखे पेट के साथ इसकी मेहनत के पैसों की अदायगी से इसको कोरा जवाब मिल गया। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। आस पास के लोगों से पूछने लगा कि कोई मुझे बता दो कि मक्का के सरदारान कहाँ मिलेंगे, ताकि मैं इनसे शिकायत करूं, शायद वो मेरी मदद करें। इसे बताया गया कि खाना काबा में चले जाओ, मक्का के सब सरदार वहीं पर मौजूद होंगे। वो पूछता पूछता खाना काबा के पास आ गया। जैसे ही वो ताजर हरम शरीफ में दाखिल हुआ तो देखा कि एक टोली में अबू सुफियान, उतबा और शेबा और दीगर सरदार बैठे हैं। मैं इनके पास गया और कहने लगा कि मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। मैं परदेसी हूँ यहाँ, लेकिन एक शख्स ने मुझसे जानवर तो ले लिए मगर मेरे पैसे नहीं देता। उतबा ने गरज कर कहा, कौन है जो तुम्हारे पैसे नहीं देता? मुझे बताओ, मैं इसे देखता हूँ। ताजर कहता है कि मैंने कहा कि उसका नाम अबू जहल है। वो सब खामोश हो गए, उनकी गर्दनें झुक गई और कहने लगे, तुम बहुत बुरे आदमी के यहाँ फंस गए हो। हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो हमसे भी ज़्यादा ताकतवर सरदार है। मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। वो रोने लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो अब कुछ भी नहीं। वो ताजर कहता है कि उतबा के सामने जो काबे के साथ टेक लगाए बैठा है, उन्होंने इशारा किया कि जाओ, उसके पास चले जाओ, वो तुम्हारा मसला हल करवा सकता है। ये कहकर वो सब सरदारान ताली मारकर हंसने लगे। ताजर हैरान हुआ कि मुझे कहते भी हैं कि उसके पास चले जाओ और मेरा मजाक भी करते हैं, लेकिन मैं करूं तो क्या करूं, डूबते को तिनके का सहारा। अब वो ताजर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब चल पड़ा। लिहाजा इसने देखा कि वो कुछ वज़ाइफ कर रहे हैं तो एक तरफ बैठ गया।
یہ سوچ کر کہ جب آپ فارغ ہوں گے تو وہ عرض کرے گا مگر سبحان اللہ شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جیسے ہی وہ آدمی پیچھے آ کر بیٹھا، آپ نے اپنا رخ اس کی طرف پلٹ لیا اور صرف 2 باتیں کہیں۔ فرمایا پردیسی لگتے ہو اور پریشان معلوم ہوتے ہو۔ وہ تاجر کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگا جیسے مجھے میری بچھڑی ماں مل گئی ہو۔ ان کی شفقت اور پیار دیکھ کر میری آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں بہنے لگی۔ جیسے ہی میری آنکھوں سے آنسو نکلے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ میرا نام پوچھا نہ کام، بلکہ میرے کندھے پر تھپکی دی اور فرمایا تم جیسے کہو گے تمہارا کام ویسے ہی ہو جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا بازو تھاما اور مجھے گھر لے آئے اور ایک ٹوٹی چٹائی پر مجھے بٹھا دیا اور اپنے مبارک ہاتھوں سے ایک پیالے میں کھجوریں اور دودھ پیش کیا۔ میں 3 دن کا بھوکا تھا، میں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ جب میں کھانا کھا چکا تو مجھ سے فرمانے لگے کہ اب بتاؤ تمہارا کیا مسئلہ ہے۔ میں نے اپنا سارا قصہ ان سے بیان کر ڈالا۔ وہ فرمانے لگے فکر مت کرو، وہ خود تمہارے پیسے دے گا۔ انہوں نے مجھے ساتھ لیا اور ابو جہل کے دروازے پر پہنچے۔ دستک دی، دروازہ کھلا، سامنے ابو جہل تھا۔ اسی لمحے میں نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جھکی ہوئی نظروں کو اٹھتے ہوئے دیکھا۔ ابو جہل سامنے کھڑا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بس ایک جملہ کہا تھا، مگر اس جملے میں کیا طاقت تھی کہ ابو جہل لرز گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو جہل تیرا کیا خیال ہے کہ پیسے دبانے والے اور لوگوں کو ستانے والے بڑے سردار ہوتے ہیں؟ غریبوں کا خون چوس کر سردار بنے گا؟ لاؤ جلدی سے اس کے پیسے لوٹاؤ۔ ابو جہل کی ٹانگیں کانپنے لگی اور کہنے لگا جی جی میں ابھی پیسے دیتا ہوں۔ اس کے بعد ابو جہل نے اس تاجر کے پیسے ادا کر دیے۔ یہ واقعہ اس تاجر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ملاقات کا سبب بنا، جس کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں غلط بیانی کر کے بدزن کر دیا گیا تھا۔ اب جب وہ تاجر جانے لگا تو اس نے پوچھا اے مہربان شخص آپ کون ہیں اور آپ کا نام کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چھوڑیے جناب، آپ کا کام ہو گیا۔ پھر وہ آدمی کہتا ہے کہ میں جیسے ہی پلٹا مجھے راستے میں مکے کا وہی آدمی ملا جس نے مجھے بتایا تھا کہ مکے میں ایک جادوگر رہتا ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا ارے بھائی تم اس جادوگر کے پاس کیسے پھنس گئے؟ یہ تو وہی جادوگر ہے جو اپنے آپ کو نبی مانتا ہے۔ تاجر کہتا ہے کہ میں نے اس آدمی کا ہاتھ جھٹک کر کہا ارے بدبخت، میں نے دنیا میں آج تک ان جیسا نہیں دیکھا، پوری دنیا دیکھی ہے۔ اس کے بعد وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے دوڑتے ہیں، ان کے پاؤں کو لپٹ جاتا ہے اور کہتے ہیں میں اقرار کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول اور نبی ہیں، مجھے اپنے دین میں شامل کر لیجئے۔ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں اور وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا سبق اس واقعے میں موجود ہے، وہ یہ ہے کیا وہ آدمی اپنے پیسوں کے ملنے کی وجہ سے مسلمان ہوا؟ نہیں، بلکہ اس کو پیسے مل چکے تھے، وہ جانے والا تھا، لیکن وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اعلیٰ اخلاق، اعلیٰ کردار اور آپ کی بے پناہ شفقت، یہی وہ بات تھی جس نے اس کے دل کو پگھلایا، اس لیے اس نے اسلام قبول کر لیا۔ معزز دوستو، تاریخ اسلام پر اگر نظر دوڑائیں تو کسی بھی آدمی پر زبردستی نہیں کی گئی، کسی کو بھی زبردستی مسلمان نہیں کیا گیا، بلکہ جتنے لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے، جتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا، ان کے پیچھے وجہ صرف یہ تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق۔ اس لیے قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پر فائز کیا ہے۔ عزیز دوستو، نماز، روزہ، حج اور تمام نیکیاں اپنی جگہ، لیکن میں ذاتی طور پر یہ سمجھتی ہوں کہ جس انسان کے اندر اخلاق نہ ہو، اس کی یہ ساری نیکیاں کوئی فائدہ نہیں رکھتی۔ اس لیے اپنے اخلاق کو بلند کیجئے، یہی چیز آپ کو لوگوں سے ممتاز کرتی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، تو ہماری ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے۔ ہو سکتا ہے آپ کا شیئر کسی کی زندگی بدل دیں، اور ہماری آنے والی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔